In the name of Allah, most gracious, most merciful, my dear students, good morning to all of you. Hope you are well. Subject English, class 8th, topic global warming, page number 18. प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा जो आज का टॉपिक चल रहा है वो ग्लोबल वार्मिंग है। तो इसके बारे में कल जो हमने अपने सबक का हिस्सा पढ़ा उसमें हमने क्या पढ़ा कि ग्लोबल वार्मिंग से जो हादसा होने वाला है एक गैर फितरी हादसा लोगों की ज़िंदगियों के साथ होने वाला है जो बाकी दुनिया को भी बदल देगा। तो उसके साथ साथ प्यारे बच्चों हमने क्या पढ़ा कि जो ग्लोबल वार्मिंग है इस पे आप लोग बहस कर रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग में इजाफ़ा हो रहा है या नहीं। ज़्यादातर साइंसदान और मुहक्किक जो हैं इस बात पर आम तौर पर इत्तेफाक राय रखते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग शुरू हो गई है और ग्लोबल वार्मिंग मुस्तकबिल करीब में आने वाले यानी कि ना काबू पाए जाने वाली शरह से बढ़ती जा रही है, यानी कि दिन ब दिन ये बढ़ेगी। तो उसके साथ जैसे कि हमने फिर ये पढ़ा, टुडे प्लेसेस एज कश्मीर, प्लेसेस एज कोल्ड एज कश्मीर आर आल्सो एक्सपीरियंसिंग द इम्पैक्ट ऑफ ग्लोबल वार्मिंग। तो आज कश्मीर के जैसे ठंडे इलाके में भी ग्लोबल वार्मिंग के असर का सामना कर रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, दिन ब दिन ये जो ग्लोबल वार्मिंग है ये आलमी मसला है, तो ये बढ़ता जा रहा है। तो आपको पता है प्यारे बच्चों, कल हमने पिछली क्लास में हमने यहाँ तक पढ़ा था और आज हम इससे आगे पढ़ने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द जम्मू एंड कश्मीर इज़ यूनिक इन हैविंग मोर देन 6% ऑफ लैंड एरिया एंड ए फ्रेश वाटर इको सिस्टम दैट इंक्लूड सब ट्रॉपिकल लेक्स ऑफ जम्मू, फ्लूड प्लान लेक्स ऑफ कश्मीर वैली, हाई अल्टीट्यूड हिमालयन लेक्स, पेरिनल रिवर्स ऑफ द इंडस सिस्टम, वेटलैंड्स ऑफ डिफरेंट डायमेंशंस, पॉन्ड्स, स्नोफेड स्ट्रीम्स, स्प्रिंग्स, रिजर्वायर्स एटसेट्रा। जम्मू एंड कश्मीर इज़ यूनिक इन हैविंग मोर देन 6% ऑफ लैंड एरिया अंडर फ्रेश वाटर इकोसिस्टम्स दैट इंक्लूड सब ट्रॉपिकल लेक्स ऑफ जम्मू, फ्लूड प्लान लेक्स ऑफ कश्मीर वैली, हाई अल्टीट्यूड हिमालयन लेक्स, पेरिनल रिवर्स ऑफ द इंडस सिस्टम, वेटलैंड्स ऑफ डिफरेंट डायमेंशंस, पॉन्ड्स, स्नोफेड स्ट्रीम्स, स्प्रिंग्स, रिजर्वायर्स एटसेट्रा। जैसा कि प्यारे बच्चों कि जम्मू और कश्मीर इस बात में मुनफरद है, जम्मू एंड कश्मीर इज़ यूनिक इन है मोर देन 6% ऑफ लैंड एरिया अंडर फ्रेश वाटर। जम्मू और कश्मीर इस बात में मुनफरद है कि इसकी 6% ज़मीन का जो हिस्सा ताज़े पानी वाले माहौलियाती निज़ाम में है, फ्रेश वाटर इकोसिस्टम दैट इंक्लूड सब ट्रॉपिकल लेक्स ऑफ जम्मू, जिनमें शामिल हैं जम्मू की नीम खारी झीलें, फ्लड प्लान लेक्स ऑफ कश्मीर, वादी कश्मीर की सैलाबी झीलें, वैली हाई अल्टीट्यूड हिमालयन लेक्स, ऊंची जगहों पर मौजूद हिमालय की झीलें।
پرینیلل ریورس آف دی انڈس سسٹم، دریائے سندھ کے نظام کی سال بھرنے والی ندیاں انڈس سسٹم، ویٹ لینڈس آف ڈفرنٹ ڈائمینشنز، پاؤنڈز، سنو فیڈ سٹریمز، سپرنگز، ریزروائرز ایٹسٹرا، مختلف جہتوں کی سیلین والی زمین، تالاب، برف سے منسلک ندیاں، چشمے، حوض وغیرہ۔ اس کے بعد پیارے بچوں آپ آگے چلیں، ایز واٹر ریسورسز آف دی ورلڈ آر فیسنگ کوالیٹیٹیو اینڈ کوانٹیٹیٹیو ڈیگریڈیشن، اٹ ہیز سیڈ دیٹ دی فیوچر انٹرنیشنل وارز ول بی فاٹ آن واٹر۔ گلیشیئرز ان جموں اینڈ کشمیر آر ریسیڈنگ ایٹ این الارمنگ ریٹ کمپیئرڈ ٹو ادر گلیشیئر ریجنز ان دی ورلڈ۔ ان سورا باسن ایلون وی ہیو لاسٹ اباؤٹ 16% آف گلیشیئرز ان دا لاسٹ 40 ایئرز۔ سملرلی وی ہیو لاسٹ اباؤٹ 18% آف دا کوہلی گلیشیئرز، دا مین سورس آف ڈرنکنگ واٹر اینڈ اریگیشن ان دا ویلی ڈیورنگ دا سیم پیریڈ۔ واٹر ریسورسز آف دی ورلڈ آر فیسنگ کوالیٹیٹیو اینڈ کوانٹیٹیٹیو ڈیگریڈیشن، جس طرح دنیا بھر کے پانی کے جو ذرائع ہیں معیاری اور مقداری، کوالیٹیٹیو اینڈ کوانٹیٹیٹیو۔ کوالیٹیٹیو ہو گیا یعنی کہ معیاری، اور کوانٹیٹیٹیو ہو گیا اور کوانٹیٹیٹیو جو ہو گیا وہ ہو گیا مقداری۔ تو گراوٹ کا سامنا کر رہے ہیں۔ اٹ از سیڈ دیٹ دا فیوچر انٹرنیشنل وارز ول بی فاٹ آن واٹر۔ یہ کہا جاتا ہے کہ مستقبل میں بین الاقوامی جنگیں پانی کے لیے لڑی جائیں گی، یعنی کہ آنے والی جو جنگیں ہیں وہ کس پہ لڑی جائیں گی؟ وہ پانی پہ لڑی جائیں گی۔ آنے والی جو جنگیں ہوں گی وہ پانی پہ ہوں گی۔ گلیشیئرز ان جموں اینڈ کشمیر آر ریسیڈنگ ایٹ آن الارمنگ ریٹ۔ دنیا کے دوسرے برفانی علاقوں کی نسبت جموں اور کشمیر یخ ندیاں، گلیشیئر خطرے کی شرح سے کم ہو رہے ہیں، خطرناک شرح سے کم ہو رہے ہیں۔ یعنی کہ جو گلیشیئرز تھے وہ دن بدن اب کیا گھٹتے جا رہے ہیں، وہ پگھلتے جا رہے ہیں۔ کمپیئرز اٹ ٹو ادر گلیشیئر ریجن ان دا ورلڈ۔ ان سورا باسن ایلان وی ہیو لاسٹ اباؤٹ 16% آف گلیشیئرز ان دا لاسٹ 40 ایئرز۔ صرف سورا کے ترائی والے علاقے میں ہی ہم پچھلے 40 سالوں میں تقریباً 16% گلیشیئرز کھو چکے ہیں۔ کتنے پرسنٹ؟ 16%، صرف کتنے؟ 40 سالوں میں۔ سملرلی وی ہیو لاسٹ اباؤٹ 18% آف دا کوہلی گلیشیئرز، دا مین سورس آف ڈرنکنگ واٹر اینڈ اریگیشن ان دا ویلی ڈیورنگ دا سیم پیریڈ۔ اس طرح ہم اس دوران 18% کوہالی گلیشیئرز کھو چکے ہیں، جو کہ اس وادی میں پینے کے پانی اور سینچائی کا اہم ذریعہ ہے۔ یعنی کہ پچھلے 18% جو گلیشیئرز تھے کوہالی کے، وہ ہم کھو چکے ہیں، وہ ہمارے ہاتھ سے، یعنی دن ان کا پگھلنا جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، جو کہ وادی میں پینے کے پانی یا سینچائی کا کام ہو اس کا ایک اہم ذریعہ تھا۔ تو اس طرح سے پیارے بچوں، جو یہ گلوبل وارمنگ ہے، جو یہ عالمی مسئلہ ہے، اب دن بدن اس کا جو دباؤ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ تو ہر چیز کا فقدان، یعنی کہ سب سے زیادہ جو فقدان جس چیز کا ہونے والا ہے وہ پانی کی کمی ہوگی۔ تو آنے والی جو جنگیں ہوں گی وہ صرف اسی پہ ہوں گی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ پیارے بچوں آج بس اتنا ہی۔ تو اب ہم کچھ ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں
जो मैं आपको बताऊंगा वो आप अपनी कॉपी पे नोट करें। जैसे कि मैं आपको बताऊं, एक वर्ड यहाँ पे हमने पढ़ा, रिजर्वायर। रिजर्वायर हो गया जखीरा, RESERVOIR, रिजर्वायर हो गया जखीरा। डिग्राडेशन, DEGRADAT, डिग्राडेशन हो गया घटाव या गिरावट। इरिगेशन, IRRIGATION, इरिगेशन। ठीक है, तो प्यारे बच्चों ये आप नोट करें अपनी नोट पे, और हमारा जो सबक आज बस इतना ही, यहाँ तक। कल इंशाल्लाह हम फिर अगला सबक पढ़ेंगे। तब तक के लिए प्यारे बच्चों आप अपना ख्याल रखिएगा, और कल इंशाल्लाह अगली क्लास में एक नया सबक लेकर, अगला सबक का अगला हिस्सा लेकर हमारी फिर मुलाकात होगी। तब